23 मार्च तजदीद अहद वफा का दिन। 84वां यौम पाकिस्तान आज कौमी जोशो जज्बे से मनाया जाएगा। वफाकी दारुल हुकूमत में 31, सूबाई दारुल हुकूमत में 21 तोपों की सलामी दी जाएगी। मुसल्लह अफवाज की रवायती परेड के इनेकाद की तैयारियां मुकम्मल। परेड शक्लपड़ियाँ परेड ग्राउंड में मुनक्कद होंगी। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी पहली मरतबा परेड से सलामी लेंगे। वज़ीर आज़म, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अलावा तीनों सर्विसेज चीफ भी सदर ममलिकत के हमरा होंगे। बहरीन नेशनल गार्ड के कमांडर जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा तकरीब के मेहमान होंगे। पाकिस्तान की बरी, बहरी और फ़ज़ाई अफवाज परेड में हिस्सा लेंगी। चीन और अज़रबैजान के फौजी दस्ते भी परेड का हिस्सा होंगे। पाक फ़िज़ाइया के शाहीन फ्लाई पास पेश करेंगे। परेड में सकाफती फ्लोट्स चारों सूबों और गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। सदर और वज़ीर आज़म कौम और मुल्क के रोशन मुस्तकबिल के लिए पुरुम्मीद। कौम यौम पाकिस्तान की रूह के मुताबिक जमहूरियत, इंसाफ, मसावात के लिए अपने अज़्म का अदा करे। यकीन है कि हम मुत्तहिद होकर तमाम रकावटों को अबूर करेंगे। प्यारे पाकिस्तान के लिए एक बेहतर और रोशन मुस्तकबिल की जानिब गामज़न होंगे। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का यौम पाकिस्तान पर पैगाम। हमारे आबाओ अजदाद ने पाकिस्तान के लिए बेमिसाल कुर्बानियाँ दी। महंगाई, बेरोज़गारी, गर्दिशी कर्जे, मालियाती और तिजारती खसारे से आगाह हैं। मरबूत पॉलिसी इस्लाहात के ज़रिए मुल्क की मुआशी बहाली और खुशहाली के लिए पुरअज़्म है। हमारे आज के फैसले आइंदा की नस्लों के मुस्तकबिल का तयन करेंगे। यौम पाकिस्तान पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, तीनों सर्विसेज चीफ और मुसल्लह अफवाज की यौम पाकिस्तान पर कौम को मुबारकबाद। ये तारीखी दिन एक आज़ाद वतन के लिए हमारे आबाओ अजदाद की अजीम कुर्बानियों की याद दिलाता है। आज मकबूजा कश्मीर और भारत में मुसलमानों पर भारतीय जुल्म बर्बरियत हमें आज़ादी की अहमियत और कदर का एहसास दिलाता है। हर कीमत पर पाकिस्तानी परचम को सरबुलंद रखेंगे। ISPR। शौकत अजीज सदीकी की बरतरफी का फैसला कलअदम करार। पेंशन और मुराद बहाल। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस शौकत अजीज सदीकी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की सिफारिश और बरतरफी का नोटिफिकेशन भी कलअदम करार दे दिया। जस्टिस शौकत अजीज सदीकी को बहाल नहीं किया जा सकता। रिटायर्ड जज तस्वुर किया जाएगा तमाम मुराद और पेंशन के अहल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। जस्टिस काजी फायद ईसा ने 23 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने 23 जनवरी को फैसला महफूज किया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज शौकत अजीज सदीकी को 11 अक्टूबर 2018 को ओहदे से हटा दिया गया था। फौजी अदालतों के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट 25 मार्च को अपीलों पर समाअत करेगी। चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा ने नया 6 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान 6 रुकनी बेंच की सरबराही करेंगे। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस शाहिद वहीद बेंच में शामिल। जस्टिस मुसर्रत इलाली और जस्टिस इरफान सादत खान भी बेंच में शामिल। मुआशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहे हैं। हमारी समत दुरुस्त है। अगले माली साल में तरक्की की शरह बेहतर रहेगी। अदायगियों से पाकिस्तानी करेंसी पर दबाव का इम्कान नहीं। उम्मीद है रुपए की कदर मुस्तहकम रहेगी। कैश बैलेंस बेहतर है। हुकूमत तमाम कर्ज बर वक्त अदा करेगी। पाकिस्तान 3 साल के लिए IMF प्रोग्राम लेगा। रवां साल $300 मिलियन के पाउंड बॉन्ड्स जारी करेंगे। पांडा बॉन्ड चीनी मार्केट में जारी किए जाएंगे। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ब्लूमबर्ग से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बैरक गोल्ड कंपनी के वफ्द की मुलाकात। रिकॉर्डिंग मंसूबे पर पेशरफ्त पर ब्रीफिंग। रिकॉर्डिंग मंसूबा बलूचिस्तान और इलाके की तरक्की के लिए गेम चेंजर साबित होगा। मंसूबे से सूबे की तरक्की और लोगों की खुशहाली के नए दौर का आगाज़ होगा। बलूचिस्तान में मादनियात से भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए रेलवे लाइन की मनसूबा साजी की जाएगी। वज़ीर आज़म की गुफ्तगू। शहबाज शरीफ की बैरक गोल्ड को बलूचिस्तान से मादनियात के दीगर मंसूबे पर भी सरमायाकारी की तरगीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी फंड फॉर डेवलपमेंट के वक्त की मुलाकात। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दरीन दोस्ती और ताउन की तारीफ। वज़ीर आज़म ने सेहत, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और तालीम के शोबों में
SFD کے تعاون کو سراہا۔ CEO SFD نے جاری منصوبوں کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ محمد ہائیڈرو پاور گول اینڈ گول مالاکنڈ ریجن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ پر بریفنگ۔ وزیر اعظم کا گرین انرجی اور انفراسٹرکچر کے شعبے میں نئے منصوبوں کی پروسیسنگ کو تیز کرنے کی ضرورت پر زور۔ سعودی عرب پاکستان کو ہر ممکن مدد و تعاون فراہم کرے گا، وقت کی یقین دہانی۔ سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ اور اقتصادی امور کے درمیان سی پیک فیز 2 کے تحت 5 نئے کوریڈور کے قیام کی جانب اہم اقدام۔ پاکستان اور چین کا نئی راہداریوں پر ورکنگ گروپ کے قیام کا فیصلہ۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال سے چینی سفیر جیانگ زیڈمنگ کی ملاقات۔ سی پیک فیز 2 کو تیز کرنے پر اتفاق۔ خصوصی اقتصادی زونز کی مزید کامیابی کا خاکہ پیش۔ ہر اقتصادی زون کی ایک چینی صوبے کے ساتھ شراکت داری کی جائے گی۔ ملاقات کا اعلامیہ۔ چینی سفیر نے سی پیک پر عمل درآمد کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ وزیر خزانہ سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات۔ دو طرفہ اہمیت کے امور اور اقتصادی تعلقات پر گفتگو۔ وزیر خزانہ کا معاشی اصلاحات سے متعلق حکومتی عزم کا اعادہ۔ برطانوی ہائی کمشنر کا دو طرفہ تعاون کو مزید بڑھانے کی اہمیت پر زور۔ محمد اورنگزیب سے جرمن سفیر کی بھی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ وزیر خزانہ کا دونوں ملکوں میں دو طرفہ تجارت کی اہمیت پر زور۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی تشکیل۔ وزیر اعظم سربراہ ہوں گے۔ وزیر خزانہ، وزیر اقتصادی امور، وزارت تجارت، وزیر پاور، وزیر پیٹرولیم اور وزیر پلاننگ رکن مقرر۔ وزیر اعظم نے اپنی سربراہی میں کابینہ کمیٹی برائے توانائی بھی تشکیل دے دی۔ وزیر اقتصادی امور، وزیر خزانہ، وزیر پیٹرولیم، وزیر پلاننگ اور وزیر پاور کمیٹی کے رکن ہوں گے۔ اسحاق ڈار کی سربراہی میں کابینہ کمیٹی برائے نجکاری بھی تشکیل۔ وزیر اعظم نے کابینہ کمیٹی برائے چینی سرمایہ کاری بنا دی۔ احسن اقبال چیئرمین ہوں گے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس کب بلایا جائے گا؟ معاملات تعطل کا شکار۔ اسمبلی کا اجلاس بلانے کے معاملے پر گورنر اور حکومت کے درمیان تنازع۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس نہ ہو سکا۔ اسمبلی ہال کو تالے لگ گئے۔ اپوزیشن ارکان کا اسمبلی کے باہر احتجاج، آئین شکنی کے نعرے۔ وزیر قانون KP آفتاب عالم نے گورنر کے اجلاس بلانے کو غیر آئینی قرار دے دیا۔ وزیر اعلیٰ کابینہ کے ہوتے کیسے اسمبلی اجلاس طلب کیا؟ محکمہ قانون کا سیکرٹری اسمبلی کا خط ایڈوکیٹ جنرل کو بھیجنے کا فیصلہ۔ گورنر اسمبلی اجلاس طلب کر سکتا ہے یا نہیں؟ محکمہ قانون نے AG آفس سے قانونی رائے طلب کر لی۔ اسپیکر کو جواب موصول ہونے کے بعد اجلاس بلانے کا حتمی فیصلہ ہوگا۔ گورنر نے مخصوص نشستوں پر ارکان کی حلف برداری کے لیے اجلاس بلایا تھا۔ تاریخ کی بدترین دھاندلی کی گئی ہے۔ جس طریقے سے فارم 47 کو تبدیل کر کے 45 کو تبدیل کر کے فارم 47 تبدیل کر کے جو رزلٹ دیے گئے ہیں اس پہ ہماری 180 سیٹیں ہیں، جو جس پہ انہوں نے تقریباً ہماری لگ بھگ مور دین 80 سیٹس انہوں نے چوری کی ہیں۔ تو اب ایسی حکومت جو کہ عوام کے مینڈیٹ سے نہ آئی ہو، جس کے ساتھ عوام کی سپورٹ نہ ہو اور عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے آئی ہو، تو وہ کیا ڈیلیور کرے گی؟ وزیر اعظم فارم 47 والا ہے، دھاندلی پر کیا بات کروں؟ مینڈیٹ چوری ہوا، غیر آئینی حکومت کو نہیں مانتے۔ فارم 45 اور 47 تبدیل کیا گئے، چوری کے مینڈیٹ والی حکومت کیا ڈیلیور کرے گی؟ سائفر مداخلت تھی یا سازش؟ غیرت مند پاکستانی ہونے کے ناطے برداشت نہیں۔ اگر سائفر نہیں تھا تو پھر بانی PTI کو غلط سزا ہوئی۔ ڈونلڈ نو نے جھوٹا بیان دیا، اس پر اسد مجید کو بلایا جانا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی میڈیا سے گفتگو۔ علی امین گنڈاپور کی تھانہ CTD میں درج مقدمے میں 17 اپریل تک عبوری ضمانت منظور۔ عدالت کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو 50,000 روپے زر ضمانت جمع کرانے کی ہدایت۔ علی امین گنڈاپور کا وارنٹ منسوخی کے لیے ڈسٹرکٹ کورٹ سے رجوع۔ IMF نے پیٹرول پر 18% سیلز ٹیکس لگانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ ماحول کو آلودہ کرنے والی مشینری پر بھی پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لگانے کی تجویز۔ پیٹرولیم مصنوعات کی اسمگلنگ روکی جائے۔ مقامی سطح پر تیار سگریٹ پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کی ایک ہی شرح لاگو کی جائے۔ ہر طے اشیاء پر ایکسائز ڈیوٹی بڑھائیں۔ سرحدی کنٹرول مؤثر بنائیں۔ IMF نے نئے مطالبات پیش کر دیے۔